चीन और रूस कश्मीर पर पाकिस्तानी मौकिफ के हामी। अक्वामे मुत्तहदा में चीनी मंदूब का कहना है कि कश्मीर हमेशा से अक्वामे मुत्तहदा के एजेंडे में शामिल है। चीन का कश्मीर के मामले पर मौकिफ बिल्कुल वाज़े है। रूस भी शिमला मुआहदा और लाहौर एलामिये की बुनियाद पर पाक भारत इख्तलाफात के खात्मे के लिए पुरुमीद है। सलामती काउंसिल के कश्मीर से मुतालिक इजलास के बाद अक्वामे मुत्तहिदा में चीन के मुस्तकिल मंदूब यांग जिन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि कश्मीर की सूरत हाल पर सलामती काउंसिल की मीटिंग हुई, जिसमें मकबूजा कश्मीर की जमीनी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। मीटिंग ऑन जम्मू कश्मीर एंड आई एम श्योर यू ऑल नो दैट द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान रोट लेटर्स टू द सिक्योरिटी काउंसिल आस्किंग द सिक्योरिटी काउंसिल टू पे अटेंशन to the current situation in Jammu Kashmir. چینی مندوب کا کہنا تھا کہ کشمیر ہمیشہ سے اقوام متحدہ کے سلامتی کونسل کے ایجنڈے میں شامل ہے. چین کا کشمیر کے معاملے پر موقف بالکل واضح ہے. The issue of India and Pakistan has been always on the agenda of the Security Council, and recently we have also seen some tensions. اقوام متحدہ میں روس کے مستقل مندوب دمیتری پولیانسکی نے سوشل میڈیا پر اپنے بیان میں کہا کہ سلامتی کونسل کے بند کمرہ اجلاس میں کشمیر کا معاملہ زیر بحث آیا ہے. روسی مندوب کا کہنا تھا کہ روس پاکستان اور بھارت کے تعلقات معمول پر لانے کا خواہاں ہے. دمیتری پولیانسکی کا کہنا تھا کہ ہم امید کرتے ہیں کہ شملہ معاہدے اور لاہور اعلامیہ کی بنیاد پر دو طرفہ کوششوں سے دونوں ممالک کے اختلافات دور ہو جائیں گے.